बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, कल से मुख्तलिफ बयानात ये सामने आ रहे हैं कि जो मौजूदा हुकूमत है वो अपनी टर्म पूरी करेगी और जो आइनी मुद्दत है मज़ीद जो 1.5 साल रह चुकी है या 1.25 साल रह चुकी है, ये मुकम्मल करने के बाद अगले साल अगस्त में जो इंतखाबात हैं वो होंगे। शहबाज शरीफ, मरियम औरंगज़ेब और इस तरह के मुख्तलिफ जो रहनुमा हैं वो बयान दे रहे हैं। बहरहाल एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ, इस हवाले से मैंने बड़े अहम सोर्स से ये जो चीज़ है वो चेक की है। एक चीज़ तो आप बेशक पास लिख लें या ये वीडियो जो है वो आप अपने पास संभाल लें, इलेक्शन जो हैं वो अगले साल नहीं होंगे, इलेक्शन 2022 इसी साल में होंगे। और ये बड़ा अहम सोर्स है नाज़रीन, जिससे मैंने ये अगेन जो कंफर्मेशन है वो की है। लेकिन अगर इलेक्शन इसी साल ही होने हैं तो ये जो बयानात है ये क्यों दिए जा रहे हैं, इस हवाले से कुछ अहम और एक्सक्लूसिव डिटेल्स में आज की इस व्लॉग में एक तो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, जो काबीना है वो इस वक्त मुश्किल में फंस चुकी है, ख़ास तौर पर जो ECL से नाम निकालने वाला मामला था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कुछ अहम जो ख़बर है वो सामने आई है, उससे रिलेटेड भी तफसीलात जो है वो आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले आपको एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ देता चलूँ कि फवाद हसन फवाद साहब जो हैं, कल तक उनका नाम बतौर चेयरमैन नैब सामने आ रहा था, लेकिन अब जस्टिस रिटायर मकबूल बाकी साहब जो हैं, जो कि सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज हैं, उनका नाम सामने आ रहा है बतौर चेयरमैन नैब के। कल नाज़रीन ये इतला सामने आई कि शहबाज शरीफ साहब की जो है वो ये ख्वाहिश भी थी और बजाय किसी साबिक जज के ये सोचा जा रहा था कि किसी साबिक ब्यूरोक्रेट को चेयरमैन नैब तैनात किया जाए, और इसके लिए जो नाम था वो फवाद हसन फवाद साहब का सामने आया था। लेकिन जैसे ही उनका नाम सामने आया, काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी हुआ, उनके ऊपर नैब केसेस थे, तो एक ऐसा शख्स जिसके ऊपर खुद नैब केसेस हैं तो उसको चेयरमैन नैब कैसे लगा दिया जाए। बहरहाल जो इत्तेहादी थे उनका इस नाम के ऊपर इतफाक़ नहीं हुआ, या यूँ कहा जाए कि आसिफ जरदारी जो थे उनका भी इस नाम के ऊपर इतफाक़ नहीं हुआ। और जो अब एक नाम सामने आ रहा है और सोर्सेज ये दावा कर रहे हैं कि इस नाम के ऊपर बाकायदा तौर पर इतफाक़ हो चुका है आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ दोनों में, और ये नाम साबिक जज हैं जस्टिस रिटायर मकबूल बाकी साहब। ये सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज हैं और अभी रिसेंटली ही ये रिटायर हुए हैं। इनको जो है इनके नाम के ऊपर इतफाक़ हुआ है और इनको चेयरमैन नैब तैनात जो है वो अब किया जाएगा। तो एक ये जो है वो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ थी जो कि मैंने आपके साथ शेयर कर दी। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से भी एक अहम ख़बर मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ कि बलूचिस्तान के नाज़रीन 34 में से 32 अज़ला में बल्दियाती इंतखाबात का जो शेड्यूल है वो खैर जारी हो चुका था। बहरहाल कल इतवार वाले दिन इन 32 अज़ला में जो बल्दियाती इंतखाबात हैं वो होने जा रहे हैं और ये काफ़ी डिले के साथ नाज़रीन इंतखाबात होने जा रहे हैं। इन इंतखाबात का इनकाद जो था वो पहले मई 2019 में किया जाना था, लेकिन मुख्तलिफ़ वजूहात की वजह से जो डिले था वो होता रहा और बिल आखिर ये जो इंतखाबात हैं वो कल होने जा रहे हैं और ये बहुत अहम इंतखाबात होंगे। एक तो इस ज़मन में भी देखा जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इमरान खान साहब की जो पॉपुलैरिटी है वो बिल्कुल उसका ग्राफ काफ़ी ज़्यादा ऊपर गया है और बलूचिस्तान में हालांकि उनकी उस तरह से नशिस्तें नहीं हैं, ना ही ज़्यादा पॉपुलैरिटी है, लेकिन इनका जो रिज़ल्ट होगा ये एक किस्म का ये चीज़ आगे काफ़ी ज़्यादा जो है वो पता चलेगी कि नेक्स्ट जो इलेक्शंस हैं उन इलेक्शंस में एटलीस्ट बलूचिस्तान में जो तमाम तर सियासी जमातें हैं उनकी स्टैंडिंग इस वक्त क्या है। बहरहाल कल इतवार वाले दिन ये जो इंतखाबात हैं वो होने जा रहे हैं और इन इंतखाबात में कोई 16,200 के करीब जो उम्मीदवार हैं मर्द और ख़वातीन, उनकी जानिब से हिस्सा लिया गया है। आगे चलकर नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ECL से नाम निकाल जो एक अज़ खुद नोटिस था जिनमें तकर्रुर तबादले के हवाले से और दीगर चीज़ों के हवाले से जो अज़ खुद नोटिस लिया गया था उसकी समाअत हुई है और उस समाअत के अंदर एक तो ECL से जिन जिन लोगों के नाम निकाले गए हैं काबीना अरकान के, उनकी जो तफसीलात हैं वो तलब की गई हैं। बहरहाल इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट जो कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ वो जो जजिस के रिमार्क्स हैं या जो जजिस के सवालात हैं वो बहुत ज़्यादा अहम हैं, वो जो है वो मैं आपके सामने रखना जो है वो चाहता हूँ। तो एक तो इस समाअत में यही हुआ
کہ جو نام تھے وہ طلب کیے گئے کہ اور دوسرے نمبر پر جو افسران کے تبادلے تھے ان سے ریلیٹڈ جو رپورٹ تھی وہ بھی اس سماعت کے اندر جو ہے وہ جمع کرائی گئی۔ بہرحال جو ریمارکس یا جو سوالات اس سماعت میں جو کہ میں کہہ رہا ہوں، اشارہ کر رہا ہوں، اہم ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ تو سماعت کے دوران ہی ناظرین جسٹس مظاہر نقوی صاحب کی جانب سے یہ ریمارکس دیے گئے کہ کابینہ کے ارکان خود اس ترمیم سے مستفید ہوئے۔ کابینہ ارکان اپنے ذاتی فائدے کے لیے ترمیم کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ بہت اہم جو ریمارکس تھا اور سوال بھی تھا جو کہ دوران سماعت کیا گیا۔ اس کے علاوہ ناظرین اسی بینچ کا حصہ جسٹس منیب اختر صاحب کی جانب سے بھی دوران سماعت یہ استفسار جو ہے وہ کیا گیا کہ کیا کوئی ضابطہ اخلاق ہے کہ وزیر ملزم ہو تو متعلقہ فائل اس کے پاس نہ جائے؟ یہ بھی اہم ایک سوال تھا۔ پھر اس کے علاوہ ناظرین جسٹس منیب اختر صاحب کی جانب سے ہی مزید یہ کہا گیا کہ ریمارکس دیے گئے کہ معلوم ہے کہ وفاقی وزراء پر ابھی صرف الزامات ہیں، لیکن سٹل اگر الزامات ہیں بھی تو اس کے باوجود بھی کوئی ضابطہ اخلاق ہے کہ وزیر اگر ملزم ہو تو اسی کی متعلقہ فائل اس کے پاس کیسے جا سکتی ہے؟ پھر مزید اس بینچ کا حصہ جسٹس محمد علی مظہر صاحب کی جانب سے یہ استفسار جو ہے وہ کیا گیا کہ اپنے فائدے کے لیے ملزم کیسے رولز میں ترمیم کر سکتا ہے؟ جسٹس منیب اختر صاحب کی جانب سے مزید یہ کہا گیا کہ ملزم وزراء کو تو خود ہی ایسے اجلاس میں نہیں بیٹھنا چاہیے۔ بینچ کا حصہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ سرکولیشن سمری کے ذریعے ایسی منظوری لی جا سکتی ہے۔ یہ انہوں نے کویسچن پوچھا۔ کابینہ کا کام ہے کہ ہر کیس کا جائزہ لے کر فیصلہ کرے۔ تو یہ کچھ اہم ریمارکس جو ان کی جانب سے دیے گئے، اور اسی کے بعد مریم نواز کا وہ بیان بھی سامنے آیا کہ جو یہ سیاسی معاملات ہیں ان سے جو ججز ہیں یا عدالت جو ہے وہ ان سے دور رہے، اس کے جو اثرات ہیں وہ جو ہے وہ کچھ صحیح نہیں جاتے۔ تو بہرحال یہ ایک اہم سماعت تھی اور بڑے اہم سوالات تھے جو کہ کیے گئے، اور خاص طور پر جب شہباز شریف کی جانب سے جو ان کی کابینہ تھی اپنے نام وغیرہ جو انہوں نے ECL سے نکالے تو اس کے بعد کافی زیادہ کرٹیسزم بھی ہوا، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے تبادلوں کے حوالے سے اور اس حوالے سے جب یہ از خود نوٹس لیا گیا تو اس میں جو یہ اہم سماعت ہوئی ہے ECL سے نکالے گئے جو کابینہ ارکان کے نام ہیں ان تمام کی فہرست طلب کر لی گئی ہے، اور دوسرے نمبر پر جو تبادلوں سے ریلیٹڈ جتنے بھی تبادلے کیے گئے ہیں ان کی جو فہرست ہے یا جو رپورٹ ہے وہ بھی عدالت میں جمع کر دی گئی ہے۔ مزید جو ہے وہ اس کی سماعت ملتوی کر دی گئی ہے، اس حوالے سے بھی جو تفصیلات ہوں گی وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ آخر میں ناظرین جو کل سے جو بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں حکومت کی جانب سے کہ الیکشن جو ہیں وہ اپنے وقت پر ہوں گے، جو آئینی مدت ہے یعنی کہ اگلے سال اگست کے تک یہ جو آئینی مدت ہے یہ پوری کی جائے گی اور اس کے بعد الیکشنز کرائے جائیں گے۔ تو اس حوالے سے ناظرین میں اپنی ایک اطلاع اور بڑی مصدقہ قسم کی اطلاع آپ تک میں پہنچا دوں جو میں سورس کی جانب سے کہی گئی ہے کہ الیکشن اگلے سال نہیں ہوں گے، الیکشن اسی سال ہی ہوں گے، اور یہ بات جو ہے وہ آپ اپنے پاس بے شک نوٹ کر کے بھی رکھ لیں، اور جب الیکشن ہوں گے اور جون میں جب اس حوالے سے اناؤنسمنٹ کی جائے گی تو تب جو ہے وہ میں آپ کو انشاءاللہ یاد دہانی بھی کراؤں گا کہ میں نے آپ کو یہ جو خبر تھی وہ میں نے آپ کو دی تھی، اور چونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس حوالے سے کافی زیادہ کنفیوز بھی ہیں کہ اگر اسی سال ہونے ہیں الیکشن تو اگلے سال کے حوالے سے یہ جو اناؤنسمنٹس کی جا رہی ہیں اس کا کیا مقصد ہے؟ تو اس کا مقصد پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہے۔ کوئی بھی سیاسی جماعت یہ نہیں چاہتی کہ وہ نیچے ہو کر یعنی کہ کسی کے دباؤ میں آ کر فیصلے تو دباؤ میں آ کر ہی انہوں نے ظاہر سی بات ہے یہ کیا، عمران خان صاحب نے جو دباؤ ڈالا ہے، لیکن وہ یہ تاثر نہیں دینا چاہتے کہ وہ دباؤ میں آ کر انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے، اس لیے اپنے آپ کو اپر ہینڈ میں رکھنے کے لیے وہ اس طرح کے جو بیانات ہیں وہ دے رہے ہیں، لیکن الیکشن جو ہے وہ اسی سال ہی ہونے ہیں۔ اور ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب بھی کوئی دھرنا یا لانگ مارچ ہوتا ہے تو وہ اسی طرح سے ہی ختم نہیں ہوتا، اس میں کچھ نہ کچھ جو چیزیں ہیں وہ لازمی طے ہوتی ہیں، جیسے ماضی میں بھی اسی طرح سے کچھ دھرنے لانگ مارچ وغیرہ ہوئے، عمران خان صاحب بھی جو لانگ مارچ لے کر آئے تو اس میں بھی ظاہر سی بات ہے جو خبریں بھی اطلاعات بھی سامنے آئیں وہ بھی میں آپ تک پہنچاتا رہا ہوں، لیکن وہ ویسے ہی لانگ مارچ ختم نہیں کیا گیا، اس کی کوئی نہ کوئی ریزن ضرور موجود ہے۔ مزید تفصیل بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔
کروں گا. اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.